जिन जजेस ने खतूत लिखे हैं उन्होंने तौहीने अदालत में कार्रवाई क्यों नहीं शुरू की कि इसका भी ख़त में हवाला नहीं है कि उनको किन मुकदमात में दबाव का सामना था। बड़े इस तरह के सवाल है। और फिर ये भी सवाल उठा दिया है कि जो जजेस ने ख़त लीक किए वो भी इसका इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि वो कैसे लीक हुए और वो क्यों लीक हुए। शहबाज खोसा साहब वो इस बात से एग्री नहीं करते। वो कहते हैं कि आप कटहरे में जजेस को खड़ा ना करें, आप कटहरे में उन एजेंसियों को खड़ा करें, उन एग्जेक्टिव के लोगों को खड़ा करें। वी आर एंटरिंग इनटू ए वेरी डिसाइसिव एरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। 6 जजेस के ख़त वाला मामला अब इंतहाई सीरियस फेज़ में शामिल हो गया है। आज मैं आपको बताऊँगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जजेस ने ख़त लिखा है चीफ़ जस्टिस साहब को कि एक उनके ख़िलाफ़ कैंपेन चलाई जा रही है सोशल मीडिया पर, इस पर तौहीने अदालत की कार्रवाई होनी चाहिए। और जो लोग इस कैंपेन को चला रहे हैं वो उनका जो एफिलिएशन किन के साथ है, किन के वो नुमाइंदे तस्वुर किए जाते हैं, सबको पता है वो कौन लोग हैं। मैं आपको कुछ इसके हवाले से बात भी करूँगा, कुछ हवाले भी दूँगा। दूसरी जानिब आज सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत है 6 जजेस के खतूत पर, 6 मेंबर बेंच जो कर रहा है, उसमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपना जवाब जमा करा दिया। और वो जवाब उसने बहुत सारे सवाल खड़े कर दिए हैं। और ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान बार काउंसिल जिसमें इस वक्त आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप जो है वो हावी है, और दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन उसके जो सदर हैं और उसकी बॉडी के बहुत सारे लोग जो हैं वो भी प्रो PMLN और प्रो इस वक्त जो गवर्नमेंट है वो हैं। उन्होंने जो सवाल उठाए हैं अपने जवाब में, उसमें उन्होंने ये कहा है कि जिन जजेस ने खतूत लिखे हैं उन्होंने तौहीने अदालत में कार्रवाई क्यों नहीं शुरू की। फिर ये है कि इसका भी ख़त में हवाला नहीं है कि उनको किन मुकदमात में दबाव का सामना था। बड़े इस तरह के सवाल है। और फिर ये भी सवाल उठा दिया है कि जो जजेस ने ख़त लीक किए वो भी इसका इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि वो कैसे लीक हुए और वो क्यों लीक हुए, यानी मिसकंडक्ट ऑफ जजेस। अब ये वो बात है जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने की थी। एक सवाल करवाया था अपना उन्होंने जंग अखबार के एक रिपोर्टर से, जिसकी एक शोहरत भी यही है। माजी में भी हमें पता है कि वो किस किस्म के सवालात के लिए इस्तेमाल होता रहा है। तो ये कि जी इन जजेस ने ख़त लिख कर क्या मिसकंडक्ट नहीं किया, ये सवाल था। तो उस पर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने जो जवाब दिया वो बड़ा एक, यानी मैं वैसे वो मेरे दोस्त हैं, मैं उनकी बड़ी कदर करता हूँ, लेकिन जवाब बड़ा मुनाफिकाना था। मैं सिर्फ जवाब की बात कर रहा हूँ। उसमें उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था जी कि मैं तो अपनी राय को महफूज रखता हूँ और एंड इट इज़ अप टू द कमीशन, क्योंकि उस वक्त वो कमीशन बना था तसद्दुक़ जिलानी साहब का, कि वो इस पर फैसला करे और अदलिया इस पर फैसला करे कि क्या ये मिसकंडक्ट है या नहीं है। ही शुड हैव क्लियरली स्टेटेड कि जजेस ने एक सिचुएशन के बारे में बात की है एंड नाउ एज ए गवर्नमेंट वी मस्ट इन्वेस्टिगेट दैट। अगर गवर्नमेंट के हैंड क्लीन होते, अगर गवर्नमेंट के हाथ साफ होते, तो आज भी जब समाअत शुरू हुई तो अटॉर्नी जनरल साहब को अदालत ने फैसला पढ़ा जो हुआ था लास्ट पेशी पर, और उसमें ये कहा गया था कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो भी इसका यानी जवाब दे इसका कि ये सारी सूरत हाल में क्या है। और उसमें अतर मिनुल्लाह साहब का जो नोट था वो बहुत अहम था और आज उस नोट को पढ़ा गया, लेकिन अटॉर्नी जनरल साहब उसको पढ़ नहीं पा रहे थे और वो कह रहे थे कि मैं पढ़ नहीं पा रहा कि ये क्या है। और ये भी कहा अतर मिनुल्लाह साहब ने कि मुझे लगता है मेरी हैंड राइटिंग इतनी बुरी है कि आप उसको पढ़ नहीं सकते। उसमें क्या था? उसमें यह था कि वफाकी हुकूमत इस बात की वजाहत दे कि ये जो सारा जजेस के ऊपर दबाव का मामला है, वफाकी हुकूमत, क्योंकि एजेंसियों को कंट्रोल वफाकी हुकूमत करती है, चाहे वो ISI हो, चाहे वो MI हो, चाहे वो कोई भी एजेंसी हो, अस्करी हो, सिविल हो, क्योंकि एट द एंड जो सबको डील करता है, जो सबका बॉस है, वो तो वज़ीर आज़म है। तो उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत इस बात की वजाहत करे, क्योंकि एजेंसियाँ उनके ज़ेर असर हैं, उनके कंट्रोल में काम करती हैं, कि ये जो सारी हाई कोर्ट्स ने कहा है कि दबाव डालने का जो काम है एग्जेक्टिव और एजेंसियों की जानिब से, वो अभी रिसेंट भी है, अभी भी चल रहा है।
تو اس پر وہ جواب دے وفاقی حکومت اپنا کہ یہ جو ہائی کورٹس نے بات کہی ہے کہ یہ ایک ایسی ریئلٹی ہے جو ریسنٹلی ایگزسٹ کر رہی ہے، تو اس پر وفاقی حکومت اپنا جواب دے۔ اور یہ بھی اس میں لکھا کہ بک سٹاپس ایٹ دا پرائم منسٹر، یعنی آخری جو آنسریبل آدمی ہے، جو جواب جس نے دینا ہے وہ وزیر اعظم ہے۔ تو اس پر اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ مجھے آپ ایک دن کا موقع دیں، میں کل وفاقی حکومت کا جواب جو ہے وہ میں آپ کو دوں گا۔ آج جج صاحب نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پہلے تو پوچھا کہ کون کون اس پہ آرگومنٹ کرے گا، تو اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار، لاہور ہائی کورٹ بار، سپریم کورٹ بار، پاکستان بار کونسل، بلوچستان بار کونسل، بلوچستان ہائی کورٹ، کراچی بار ایسوسی ایشن اور پنڈی بار ایسوسی ایشن، ان کے وہ نمائندے تھے۔ اس کے بعد پھر انڈیویجولز کی باری آئی اور اس میں اعتزاز احسن صاحب بھی بولیں گے، شہباز کھوسہ صاحب بھی بات کریں گے، اور اس میں پھر جو عابد زبیری صاحب ہیں سابق صدر سپریم کورٹ بار کے، وہ بھی بات کریں گے۔ تو اس موقع پر احسن بھون نے آ کر آج یہ کوشش کی کہ جن دوسرے لوگوں کو بات کرنے کی اجازت دی گئی ہے، مثلا اعتزاز صاحب کو، مثلا لطیف کھوسہ کو، یعنی شہباز کھوسہ کو، عابد زبیری کو، کہ یہ لوگ نہ بات کر سکیں، کیونکہ اطہر مین اللہ صاحب نے کہا پہلے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی کہا کہ یہ تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات تھی، تو اس میں میرا نہیں خیال تھا اتنے لوگ بولیں گے اور یہ وکیل جو ہے ایک پیج پہ نہیں آ سکے۔ تو یہ بات انہوں نے درست کہی اس لیے کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے جو اپنی تجاویز دی ہیں وہ تو وہی ہے جو حکومت کہہ رہی ہے کہ ان ججز کی انویسٹیگیشن کرو۔ تو بار کے اندر جو ایگزیکٹو کے لوگ ہیں اور جو ایڈیشنل سیکرٹری ہیں شہباز کھوسہ صاحب، وہ اس بات سے ایگری نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کٹہرے میں ججز کو کھڑا نہ کریں، آپ کٹہرے میں ان ایجنسیوں کو کھڑا کریں، ان ایگزیکٹو کے لوگوں کو کھڑا کریں۔ اور احسن بھون صاحب کیونکہ اعظم نذیر تارڑ کے دوست ہیں، تو ان کی کوشش اور خواہش تھی کہ وہ پرپوزلز ہی نہ آئیں، وہ چیزیں رک جائیں اور وہ اس کو بلڈوز کر دیں کہ پاکستان بار کونسل نے یہ کہہ دیا، سپریم کورٹ بار نے یہ کہہ دیا، اور ان ججز کی جو ہے وہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ تو یہ آج وہاں پر یہ چیز ہم نے دیکھی۔ اب لیکن بہرحال اس موقع پر جو کوشش تھی کہ دوسرے لوگوں کو نہ بولنے دیا جائے، وہ تو ہو گئی ناکام۔ اب اس کی سماعت شروع ہو گئی ہے اور چل رہی ہے، اب لیٹس سی کہ کیا اس میں آگے نکلتا ہے۔ لیکن آج اطہر مین اللہ صاحب کا اپنا جو نوٹ ہے اس میں انہوں نے وفاقی حکومت کو رسپانسبل قرار دیا اور ان سے جواب مانگا ہے، اینڈ اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ ٹو سی۔ دوسری جانب محسن اختر کیانی صاحب نے اور جسٹس بابر ستار صاحب نے خط لکھ دیا کہ یہ پھر دوبارہ ایک ولیفیکیشن کیمپین شروع ہو گئی ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاؤں، میں جانتا ہوں ان ولاگرز کو جنہوں نے یہ لکھا ہے، ان کا تعلق جس جگہ سے ہے سب کو پتہ ہے، حکومت کو پتہ ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ محسن اختر کیانی کے بارے میں جو جھوٹی کیمپین چلائی گئی کہ جی لوور جوڈیشری نے خط لکھ دیا، لوور جوڈیشری، نہ کوئی خط لکھا نہ کوئی بات، اور وہ جو شخص ہے جس نے یہ چلائی، میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ اس کو انویسٹیگیٹ کریں۔ تو اتنی صرف بات بتاتا ہوں کہ بہت ساری پراپرٹی جو لیز ہوئی ہے اس کے نام مختلف جگہوں پر وہ پتہ چل جائے گا کہ وہ کس کی پراپرٹی تھی، کیا وہ، مطلب میں بس اتنا ہی کہتا ہوں کہ یہ حکومت کے پاس پورا ڈیٹا ہے، پورا ریکارڈ موجود ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جو یہ اس قسم کی کیمپین کر رہے ہیں ججز کے خلاف، اور ان کو سزا اب ججز نے، محسن اختر کیانی صاحب نے اور بابر ستار صاحب نے خط لکھا ہے چیف جسٹس کو۔ اب توہین عدالت کے لیے آج امید ہے کہ بینچ بن جائے گا، کیونکہ یہ بات بار بار کہی جا رہی تھی سپریم کورٹ میں بھی کہ وہ ججز جو ہے نا ان کے پاس اختیار ہے تو وہ کیوں نہیں کارروائی کرتے۔ اب یہ کارروائی توہین عدالت کی شروع ہونے جا رہی ہے، اور میں آپ کو بتاؤں وی آر انٹرنگ انٹو اے ویری ڈیسائسو ایرا، اور یہ جو ایک غنڈہ گردی کی گئی ہے بہت سارے ایشوز کو بنا کے اور لوگوں کے گلوں میں ڈالے گئے وہ ایشوز، ناؤ اب وہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، اینڈ ناؤ اٹ از ٹائم ٹو کال اے اسپیڈ اے اسپیڈ۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔